पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियां कब तक चलेंगी, इस फैसले में 24 घंटे से भी कम का वक्त रह गया है। कल लाहौर के लिबर्टी चौक पर जलसे आम से खिताब करेंगे इमरान खान, असम्बलियां तहलील करने की तारीख देंगे। ताहम शहबाज हुकूमत, PTI, मुस्लिम लीग क़ाफ की जानिब से इत्तलात के मुताबिक कोशिश जारी है कि कोई बीच की राह निकले, क्योंकि असम्बलीज़ के तहलील से मुल्क में सियासी बेचैनी और अफरा तफरी में मजीद इजाफा होगा, माशी बहरान भी मजीद पेचीदा होगा और इस अदम इस्तेहकाम के नतीजे में पाकिस्तान का सिर्फ नुकसान होगा। अहम बात यह है कि असम्बलीज़ तहलील करने के फैसले पर नजरसानी के लिए फरीक़ैन की मुशावरत में तेज़ी आ गई है। एलानिया और पसमर्दा मुलाकातें हो रही हैं जिनमें मुख्तलिफ तजावीज़ और ऑप्शंस हैं। सदर आरिफ अलवी बहुत मुतहर्रिक है, जो न सिर्फ शहबाज हुकूमत और PTI के दरमियान एक राब्ताकार है, बल्कि PTI और क़ाफ लीग के दरमियान भी पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। खबरें हैं कि कल सदर आरिफ अलवी से चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात और इमरान खान से मुनीस इलाही की मुलाकात में मुशावरत भी हुई है, जिसके बाद PTI और क़ाफ लीग ने पंजाब असम्बली की तहलील के बाद नए इलेक्शन में सियासी इत्तेहाद बरकरार रखने और सीट एडजस्टमेंट का फैसला किया है। सिर्फ इस बात पर इत्तफाक होना बाकी है कि कहाँ और कितनी नशिस्तों पर एडजस्टमेंट होगी। गोया कि ये तो फैसला हो गया है, असम्बलीज़ तहलील होनी है और आइंदा 90 दिन में इलेक्शन होने हैं। में कोई यकी छुपी क्या बात है। और इसके ऊपर बात भी हुई है। कल हमारी जो सीनियर लीडरशिप मीटिंग थी PTI की, उसके अंदर भी इसके ऊपर बातचीत हुई और उसके बाद मुनिस मिलने के लिए आए हुए थे इमरान खान साहब को, मुझे, शाह महमूद कुरैशी, परवेज खट्टक को, तो वहां पर भी दोबारा उनके सामने भी बातचीत हुई। एक इन प्रिंसिपल फैसला ये करना था पार्टी ने और इमरान खान साहब ने कि क्या हम आज कमिट कर रहे हैं कि अगले इलेक्शन के अंदर जो हम जाएंगे तो PMLQ हमारा इत्तेहादी होगा या नहीं। हम कह रहे हैं जी अभी तो इलेक्शन लड़ते हैं, फिर देखेंगे आगे चल के क्या होता है। तो वो सीनियर लीडरशिप टीम के अंदर भी ये फैसला खान साहब ने बता दिया, मुनिस को भी कम्युनिकेट कर दिया, फैसला हम कर चुके हैं, अगले इलेक्शन भी हमने PMLQ के साथ इत्तेहाद में लड़ना है। परवेज खट्टक साहब और मुनिस को कहा गया है कि साथ बैठ जाएं और कौन सी सीटों पे करना चाहते हैं कि इनिशियल जो है वो आप ड्राफ्ट लेके आ जाएं, फिर हमारी लीडरशिप जो बैठ के फैसला कर सकती है कि हाँ ये ठीक है कि नहीं। बिलाशुबा शहबाज हुकूमत की माशी कारकर्दगी और इमरान खान की अवामी मकबूलियत से लगता है कि इलेक्शन 2023 के आगाज़ में हो या आखिर में हो, PTI की पार्लिमानी हैसियत फैसला कुल होगी। इसके लिए कोई दरमियानी रास्ता इख्तियार करना सिर्फ PTI नहीं बल्कि मुल्क कौम के लिए भी मफाद में होगा। मुल्क में जिस माशी बहरान में इस वक्त फंसा हुआ है, उसका तगाजा है कि जमहूरी क़ुव्वतें और तमाम स्टेक होल्डर्स मुल्क को इस बहरान से निकालें। फिलहाल इमरान खान ये समझते हैं कि वो सूबाई असम्बलीज़ की तहलील और बाकी असम्बलीज़ से PTI के इस्तीफ़ों के बाद मुल्क भर में आम इंतखाबात पर हुकूमत को मजबूर कर देंगे। 90 दिनों में इलेक्शन होना आईनी तकाज़ा तो है, लेकिन पाकिस्तान के सियासी कल्चर में आईनी पेचीदगियों से फ़ायदा उठाने की मुतअद्दिद दास्तानें रकम हैं। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं और इसके लिए आज हमें एक बार फिर ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी, न्यूज़ जर्नलिस्ट, नई पेशावराना जिम्मेदारियाँ संभाली हैं 92 न्यूज़ में प्रेसिडेंट की, जनाब मोहम्मद मालिक हमारे साथ है। बहुत बहुत शुक्रिया मालिक साहब, बहुत मुबारक हो आपकी नई पेशावराना जिम्मेदारियाँ। ये फरमाइएगा कि कल क्या असम्बलीज़ तहलील होने का बाकायदा ऐलान कर रहे हैं इमरान खान साहब? अब इसमें कोई गुंजाइश नहीं है, ये ऐलान तो कल होगा। नहीं, पहले शुक्रिया आपकी नेक ख्वाहिशात का। कामरान खान साहब के साथ कुछ पता नहीं होता, फाइनल कुछ नहीं होता। मैं आज लाहौर में हूँ, सुबह से मेरी बहुत मुलाकातें हुई हैं और जो मुझे महसूस से हो रहा है, जो मेरा टेक अवे है तमाम मीटिंग्स के बाद, कि सबसे ज़्यादा कोशिश ये हो रही है कि खान साहब को ये कन्विंस किया जाए कि कल कोई हतमी तारीख ना दें। और कुछ दिन पहले आपको याद होगा 23 तारीख की बात शुरू हो रही थी और फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि कल 17 हो सकता है या 23 को ऐलान हो सकता है। अभी पूरा जोर है कि कल खान साहब बात कोई आउटलाइन दे दें कि ठीक है जी हफ्ते के अंदर हो जाएगा, 6 दिन में तारीख दूंगा। पूरा जोर लगा हुआ है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं। MQM के लोगों से PMLQ के लोगों से जब बात करें, दूसरे ट्रेजरी मेंबर्स से जो पंजाब के ट्रेजरी मेंबर्स हैं उनसे बात करें, तो वहाँ पे बड़ा ही सेंसिटिव इशू चल रहा है कि डेवलपमेंट फंड्स मिले हैं 70+ करोड़ के हलकों में, वो अभी ज़मीन पे उनका असर उस तरह नहीं नज़र आ रहा जिस तरह उनको थोड़ा सा टाइम चाहिए था। गुजरात के जो अब 3 ज़िले बन गए हुए हैं उसके अंदर तकरीबन 100 बिलियन प्लस के पैसे एलोकेट हुए हुए हैं, वो कुछ ज़मीन पे लगेंगे तो उसके कुछ असरात सामने आएंगे। प्लस खान साहब को परवेज़ इलाही साहब की तरफ से ये भी कुछ चीज़ें कही गई हैं कि देखें गवर्नमेंट की बहुत तेज़ी हुई हुई है वफाकी हुकूमत की कि किसी तरह आपको किसी केस पे अरेस्ट किया जाए, ख्वार किया जाए, तो अगर आप गवर्नमेंट्स तोड़ देंगे और इंटरिम गवर्नमेंट्स जो बनेगी KP में और पंजाब में, फिर आपकी हिफाजत कहाँ होगी? बनी गाला में अब महफूज नहीं है, अभी आपके पास लाहौर और पेशावर सेफ हेवन्स हैं,
وہ بھی چلے جائیں گے. کیونکہ ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے کامران، اگر آپ بھی مے بی یو ول ایگری ود می، کہ جب انٹرم گورنمنٹس بننی ہیں تو وہ خان صاحب کی مرضی کی نہیں بنے گی. ان کے نام انہوں نے ریجیکٹ کر دینے ہیں، ان کے نام انہوں نے ریجیکٹ کر دینے ہیں، تو جو پول آئے گا وہ تو الیکشن کمیشن چوز کرے گا. تو ظاہر ہے الیکشن کمیشن خان صاحب کی مرضی کے لوگ تو نہیں چوز کرے گا، انٹرم چیف منسٹرز وغیرہ. تو یہ کافی اس وقت یہاں چیزیں پڑی ہوئی ہیں، اور جو یہاں پہ فیلنگ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ الوی صاحب بھی یہی مشورہ دے کے گئے ہیں کہ آپ ابھی فوری طور پہ ڈیزالو نہ کریں جب تک لارجر پکچر کی چیزیں طے نہ ہو جائیں. لارجر پکچر میں جو ہم سن رہے ہیں یہی خبریں ہیں، مگر یہ بتائیے کہ بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ حکومت پی ڈی ایم اور جو اس وقت برسر اقتدار حکومت ہے وہ اب اس کاوش کو کوئی ایکسٹرا طریقے سے کسی اور قوت کے ذریعے اس کو روکنے کی کوشش نہیں کر رہے کہ اسمبلیز تحلیل نہ ہو جائے. پرہیپس گورنمنٹ کافی حد تک اوپن ہے اس معاملے میں کہ ہو اسمبلیز تحلیل اور اس کے بعد پھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنے، کچھ اس انداز کا ہوگا جیسا کہ آپ نے فرمایا. الیکشن کمیشن کا اس پہ اثر ہوگا، وفاق کا اپنا اثر ہوگا. تو اسمبلی تحلیل کرنا اور الیکشن کو آگے روکنا فی الحال حکومت کی ایسا نہیں لگتا کہ وہ اس کاوش میں لگی ہوئی ہے کہ آئندہ الیکشن نہ ہونے دے اور پھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہی چلتا رہے. اگلے 3 ماہ بہت امپورٹنٹ، آپ نے بالکل ٹھیک کہا. کیونکہ کامران جب ان میں ایک بڑی انٹرسٹنگ ایک فیلنگ آ رہی ہے جب آپ بات کرتے ہیں پی ایم ایل این کے لوگوں سے، ان کا خیال ہے کہ خان صاحب اپنی پیک ٹچ کر چکے ہوئے ہیں اور اب آہستہ آہستہ ان کا خیال ہے کہ چیزیں نیچے آ رہی ہیں. اور جب سے یہ بات بہت اور میری بہت ہی قریبی فیملی ممبر سے بھی بات ہوئی، نواز شریف صاحب کی فیملی کے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں، انہوں نے تاریخ جو وہ بتا رہے ہیں وہ جنوری کے آخری ہفتے کا اندیا دے رہے ہیں کہ آخری ہفتے تک جنوری کے میاں صاحب آ سکتے ہیں. ان کا خیال یہ ہے پی ایم ایل این کا کہ اگر نواز شریف آ جاتے ہیں جنوری کے اینڈ میں اور اگلے 2-3 ماہ کے درمیان میں ڈسکوالیفیکیشن خان صاحب کی ہو جاتی ہے، ٹیرین والے کیس میں 62-63 لگ جاتا ہے، توشہ خانہ میں بہت ایگریشن ہو رہی ہے، ان کا خیال ہے کہ ہم کافی زیادہ لیگل پرابلمز کریٹ کر پائیں گے. تو بائی دا ٹائم الیکشن ہو رہا ہوگا پاور پالیٹکس پہ کافی چینجز آ جائیں گی. یہ ان کا، میں نے پہلے یہ کانفیڈنس نہیں دیکھا تھا، اور ان کا خیال ہے کہ اتنے امپاسبل نہیں ہے خان صاحب کو ڈیل کرنا. ٹوٹلی غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن میں آپ سے بات کر رہا ہوں جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے ان سے بات کرنے کے بعد. ان کا خیال ہے کہ ہم لیگل ایشوز بھی کریٹ کر لیں گے، اور خان صاحب کو پرابلم پڑے نہ پڑے. ان کو انالیسز یہ ہے کہ جو خان صاحب کے ساتھ بہت سے لوگ ہیں کامران، جو ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، کوئی فینس سٹرز ہیں، یہ سارے وہ ذرا اپنے 2 باری ریویو کریں گے. اور آج جو ٹیپ بھی نکلی ہے دوبارہ ایک بشرا بیگم صاحبہ کی، وہ بھی اگین لوگ اس کو زاویے سے دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں انسٹیٹیوشنز جو ہیں انہوں نے معاف نہیں کیا ہوا. اور جو کل خان صاحب نے دوبارہ ایک برسٹ مارا ہے پورا جنرل باجوہ کے اوپر، اب اس کو بھی ذرا پنڈی میں کچھ اور اینگل سے دیکھا جا رہا ہے. میری کچھ بڑے امپورٹنٹ لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ تو چلے گئے ہیں، اب خان صاحب جب جنرل باجوہ کی بات کرتے ہیں تو واپس انسٹیٹیوشن میں لائن ہوتا ہے، تو ہم انسٹیٹیوشن کو باہر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، خان صاحب بار بار اس کو لے آتے ہیں. تو وہ بھی ایک بڑا ایک عجیب سا ایکویژن ہے. اور جو ان کے قریب کے لوگ ہیں وہ بھی اپنے تئیں عمران خان صاحب تو الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں نا ابھی. اس میں تو خود ان کو تو کوئی شک نہیں ہے کہ 3 مہینے میں 90 دن میں وہ الیکشن فورس کریں گے، چاہے پنجاب کے پی میں خالی ہو یا پورے پاکستان میں ہو. اس میں یہ لوگ بھی تیار ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ اب الیکشن اگر ہو جائیں گے تو پروونس کے اندر ان کا خیال ہے کہ اتنی زیادہ ان کو فکر بندی نہیں ہے. اور آج آپ نے دیکھا بھی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم ایک غربا کے لیے پیکج بھی لا رہے ہیں، غریبوں کے لیے ہم ٹارگیٹڈ سبسڈیز لا رہے ہیں، اور شروع ہو رہا ہے کام. ابھی انہوں نے پیٹرول کم کیا 10 روپے، وہ جو پرائسز کم کی جو کانٹرری ٹو کامن پرسیپشن، اس پہ آئی ایم ایف کو اعتراض کوئی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے آئی ایم ایف کمپلائنٹ ہی جو ریٹس کم کیے تھے، وہ پرابلم نہیں ہوگا. اور اگر یہ ٹارگیٹڈ سبسڈیز لے کے آئے تو یہ آئی ایم ایف کے ساتھ کھیل سکتے ہیں ابھی بھی دائرے کے اندر. تو الیکشن تو دونوں طرف سے شروع ہو گیا ہے، گورنمنٹ کا بھی شروع ہو گیا ہے، ان کا بھی شروع ہو گیا ہے. کیا فارمل فریم ورک کب ہوگا وہ دیکھنے کی بات ہے، لیکن پہلا زور اس وقت لاہور میں یہ ہے کہ خان صاحب کل ڈیٹ اناؤنس نہ کریں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ.